बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे आप सब लोग? दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हंसता मुस्कुराता शाद आबाद रखे, खुश रहे, खुशियां बांटे और ढेरों सी खुशियां समेटे। प्यारे बहन भाइयों, अपने इस व्लॉग में आगे बढ़ते हैं और हमेशा की तरह एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर लें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो को आपने लाजमी लाइक करना है। मेरी कल से तबीयत काफ़ी ख़राब हो गई है। एक्चुअली मौसम बदल रहा है और मैं कल गया हुआ था एक विजिटर के साथ उम्रा पर। वो आए हुए थे इंडिया केरला से। अच्छा, यहाँ पर मैं बात कर दूँ कि मुझे ना, मैं अक्सर आप को अपनी वीडियो में बताता हूँ कि केरला साइड जो है ना, वो जब मैं वीडियोस में पिक्चर में देखता हूँ तो मुझे वो जगह बहुत प्यारी लगती है। और मैं अपनी वीडियो में बता भी चुका हूँ कि अगर मुझे मौका मिला तो मैं वहाँ पर ज़रूर जाऊँगा। अब मैंने उनसे पूछा, भाई साहब थे, निशाद उनका नाम था, अपनी फैमिली के साथ थे। तो मैंने उनसे पूछा कि इंडिया से कहाँ से हैं वो। तो वो बताते हैं कि मैं केरला से हूँ। मेरा ना तबीयत ख़राब होने की वजह से ना अल्फाज भी सही ज़बान पर नहीं आ रहे। अच्छा, उन्होंने केरला बताया तो मैंने कहा चलो जी ठीक है। मैं उनसे बात करने लगा। यहाँ पर मेरे साथ जो ड्राइवर भाई साहब थे, उन्होंने फिर वो बातें शुरू की, इधर की उधर, इधर की उधर। खुदा की कसम से उसने मुझे बात ही नहीं करने दी। मैं बड़ा परेशान। मैं कहूँ यार मुझे भी उससे बात कर लेने दे। अब मैं गाइड बना हुआ हूँ तो इसका ये मतलब नहीं है कि मैं इनसे बात ही नहीं कर सकता। तो बड़ा ना हंसी मजाक चलता रहा और बड़े सेटिस्फाइड थे वो, क्योंकि उनको अच्छे तरीके से हमने सारी ज़ियारतें करवाई हैं। तो मुझे बड़ी खुशी हुई उनसे मिलकर और उनके स्टेट के बारे में जानकर। तो यही प्यार मोहब्बत होता है जो हम एक दूसरे से बांटते रहते हैं। ज़िंदगी का कोई पता नहीं है कल हो ना हो। तो कल मैं उनके साथ था तो गर्मी बहुत ज़्यादा थी कल। तो मैंने ठंडे पानी पिए और फिर एसी में बैठा रहा था। तो पहले भी तबीयत मेरी थोड़ी सी ख़राब थी, तो कल शाम के वक्त तक मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई। मैंने रात को मेडिसिन ली और सो गया। अब सुबह जागा हूँ तो मुझे वही सांस की प्रॉब्लम हो रही है। फिर मैं भाप लेता रहा हूँ, तकरीबन आधा घंटा मैंने स्टीम लिया। तो फिर जाकर मेरी ना तबीयत कुछ बेहतर हुई है और अभी मैं वीडियो बनाने के लिए बैठ गया हूँ। अभी गाड़ी में बैठा हुआ हूँ। यहाँ पर एसी बंद है और सारी हर चीज़ें जो है ना वो क्लोज़ हैं, हवा अंदर नहीं आ रही। तो ये मेरी तबीयत के लिए ना बहुत बेहतरीन है। गरम गरम हवाएं मेरे अंदर जा रही है तो मेरी तबीयत आहिस्ता आहिस्ता ना बहार होती जा रही है। इंशाल्लाह ताला आज का दिन एहतियात करेंगे, आराम करता हूँ घर में, तो इंशाल्लाह बेहतर हो जाऊँगा। वैसे मैंने आज उम्रा शरीफ करने के लिए जाना था, तो अगर मेरी तबीयत ऐसी रही तो मैं सेकंड टाइम नहीं जा पाऊँगा। इंशाल्लाह कल चला जाऊँगा, अदरवाइज़ मेरा आज का पूरा प्लान था। अच्छा तो जी बात कर लेते हैं। अभी थोड़ी देर पहले ना मैं एक वीडियो देख रहा था जिसमें बताया जा रहा था कि सलमा और असगर के साथ क्या हुआ है सऊदी अरेबिया में। उन पर केस हो गया है, उन्हें डिपोर्ट किया जा रहा है। मैंने उनकी वीडियो देखने से पहले सलमा का ना चैनल का विज़िट कर रहा था, क्योंकि कुछ सलमा का ना नाम कल आ रहा था टाइटल्स पर, थंबनेल पर। तो मैंने देखा है कि उसने अपने चैनल से ना काफ़ी वीडियोस प्राइवेट कर दी हैं। और जैसे उनकी लेटेस्ट वीडियो मेरे सामने आई, वहाँ पर लिखा हुआ है कि अम्मी को लेने के लिए गए। अब क्योंकि मेरी आई साइट कमज़ोर है और मैं ना बड़ा करके ना वो जो अल्फाज होते हैं बड़े कर रखे हैं, तो वो आगे टाइम तो मुझे दिखाई नहीं दे रहा था कि यार कब ये वीडियो अपलोड की गई है। साल पुरानी है, 2 साल पुरानी है। बहरहाल इतना मुझे पता था कि अम्मी को लेने नहीं कोई नहीं गया हुआ है, वो तो लाहौर सतारा के पास है। फिर मैंने दूसरी वीडियो देखना शुरू कर दी, तो वो जो पुरानी उनकी ज़्यादा दिखाई देने वाली जो कंट्रोवर्शियल वीडियो थी वो भी वहाँ पर मौजूद नहीं थी। तो मैंने ये अंदाज़ा लगाया है कि शायद उन्हें अब ये चीज़ें जो है ना वो आउट लग रही हैं और वो सोच रही होंगी कि मैं ऑलरेडी यूट्यूब पर तो हूँ नहीं, तो मैं क्यों ये गुनाह अपने सर लेती रहूँ। मैं इनसे ना काफ़ी अरसे से कह रहा हूँ, मेरी बात कौन मानता है। अब अपना पॉइंट ऑफ व्यू तो रख सकते हैं ना। मैं ये अक्सर कहता हूँ कि यार जब आप यूट्यूब पर हैं ही नहीं, ना आपको यूट्यूब से कोई अर्निंग आ रही है, ना आप कहते हैं कि मुझे यूट्यूब का सहारा भी नहीं चाहिए, तो वो आपने जो वो वीडियो रखी हुई है यूट्यूब पर, उनका क्या फ़ायदा है आपको। उल्टा आप अपने आप को बदनाम कर रही हैं, आप अपनी फैमिली को बदनाम कर रही हैं, अपनी बहन को बदनाम कर रही हैं, आपकी बच्चियाँ जवान हो रही हैं, उन पर क्या इम्पैक्ट जाएगा। तो ये सारी सूरत हाल शायद उस वक़्त जब बंदा गुस्से में हो या मामलात अपने हिसाब से देख रहा हो तो उसे इस चीज़ की नहीं समझ आती कि मैंने क्या अच्छा करना है, क्या बुरा करना है। तो शायद अब उनके जहन में ये बात आ गई होगी कि नहीं, ये चीज़ें जो है ना वो ऑलरेडी जितना जुल्म ज़्यादती हम अपने साथ, अपने ख़ानदान के साथ, अपने बच्चों के साथ कर चुके हैं, मज़ीद नहीं। क्योंकि आज ये वीडियो यहाँ से चली गई है, साल बाद, 2 साल बाद, 3 साल बाद
یار 4-5 سال تو آلریڈی ہو چکے ہیں نا اس کنٹروورسی کو. تو یہ چیزیں یہاں سے ختم ہو جائیں گی اور کہ اس چیز کا نام و نشان نہیں رہے گا. لیکن اگر یہ چیزیں یہاں پر پڑی رہیں گی تو ان کی بھی بدنامی ہے, ان کے ہسبینڈ کی بدنامی ہے, کل کو ان کو بچیوں کے رشتے بھی ہونے ہیں. ستارہ کے لیے بھی مطلب پرابلم ہے. پرابلم اس طرح نا کہ وہی لوگ آ کر کیا کہیں گے کہ ایک بہن نہیں بہن. اب پرانی چیزیں کو جس بندے کو نہیں پتہ وہ تو یہی سمجھیں گے کہ پتہ نہیں کیا کتنا بڑا کانٹ ہوا پڑا ہے. ہم ریئیکشن والے جو ہیں اپنی ویڈیو رکھتے نہیں ہیں چینل پر کہ ہماری کوئی ویڈیو دیکھے اور اسے پتہ چلے کہ جی کس طرح کے معاملات ہوئے ہیں. ہمارے پاس تو جب بہت زیادہ ویڈیو ہوتی ہیں ہم پرائیویٹ کر دیتے ہیں, ڈیلیٹ کر دیتے ہیں. کم از کم میں تو کر دیتا ہوں. تو خیر یہ معاملات ہوں گے جس کی وجہ سے انہوں نے اپنے چینل سے ویڈیوز پرائیویٹ کر دی ہیں. اور سعودی عربیہ میں ان کے ساتھ جب ان پر کوئی کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ کیس ہوا ہے یا یہ معاملات ہیں وہ معاملات ہیں, تو اگر ایسی صورتحال ہے تو آلریڈی وہ ویڈیوز پر ڈاؤن لوڈ ہو چکی ہیں, ان کے لنک جو ہیں مل چکے ہیں. وہاں پرائیویٹ کرنے کا تو فائدہ ہی کوئی نہیں ہے. تو میں نہیں سمجھتا کہ اس وجہ سے کیے گئے ہوں گے یا ڈپورٹ ہونے کا کوئی خدشہ ہوگا یا اس طرح کے معاملات ہوں گے. تو یہی ہوگا کہ سلمہ کو اب آہستہ آہستہ فیل ہونے لگ گیا ہوگا کہ میں نے اپنے سارے رشتے بھی ختم کر دیے ہیں, اپنی ماں کو بھی چھوڑ دیا, اپنی بہن کو, بھائی کو, سارے. تو اپنی ضد کی وجہ سے یہ سارا کچھ کر رہی ہوں. تو دیکھیں رشتے بچانے کے لیے نا ایک سٹیپ ہمیشہ پیچھے لینا پڑتا ہے. تو اس نے سوچا ہوگا کہ چلو ٹھیک ہے, کہیں نہ کبھی تو معاملات ٹھیک ہی ہوں گے نا. اچھا تو جی اس کے علاوہ بہت چرچا چل رہا ہے امی کی اینیورسری کا. لوگ کہہ رہے ہیں کہ ستارہ نے بہت ظلم زیادتی کی ہے, حاجی صاحب کو جلانے کے لیے اپنی ماں کی اینیورسری تک کر دی ہے, اور حالانکہ وہ اس کے نکاح میں ہیں اور ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. کافی مطلب ساجد بھائی کو بھی برا بھلا کہا جا رہا ہے. حاجی صاحب کی بھی ویڈیو آئی تھی, اس کے نیچے بھی کمنٹ کیے جا رہے تھے اور انہیں اکسایا جا رہا تھا کہ آپ کیا کر رہے ہیں, آپ کی بیوی یہاں پر کسی اور کے ساتھ کسی اور کی جو ہے نا اینیورسری منا رہی ہے. اب دیکھیں پتہ کیا بات ہے, معاملات تو حاجی صاحب کی طرف سے شروع ہوا ہے نا. حاجی صاحب کتنی بار اپنی ویڈیو سے میں کہہ چکے ہیں کہ اصل تو میری شادی وہی تھی, وہ میری وائف جو دنیا سے چلی گئی ہے, یہ تو میں نے مجبوری میں شادی کی تھی. اب اس طرح کی بات کریں گے تو اگلے کو سکھ سکون ہوگا, اسے لگے گا کہ نہیں چلو جی کوئی بات نہیں ہے. اس وقت تو آپ نے اپنی زبان پر مہندی لگا رکھی ہوتی ہے کہ نہیں کوئی نہیں بات. اب ستارہ کی امی کی انسلٹ ہو رہی ہے نا تو ہونے دے. اس وقت تو یہ لوگ جو ہے نا ٹھٹھا اڑا رہے ہوتے ہیں. تو آج ستارہ نے اپنی امی اور اپنے ابو کی اینیورسری کی ہے, نہ کہ ان کی وائف کی ہے. حاجی صاحب کی وائف کی وہ اینیورسری نہیں تھی, وہ ستارہ کے امی اور ابو کی اینیورسری تھی. تو وہ امی اور ابو اس کے ہیں, وہ جب چاہے ان کی کر سکتی ہے کیونکہ اس کے تو والدین ہیں نا. اب وہ دنیا میں نہیں رہے, ستارہ کے ابو دنیا میں نہیں رہے, تو کیا ستارہ ان کی ڈیتھ اینیورسری نہیں کرتی, ان کے جو سالانہ ختم ہے وہ نہیں دلواتی؟ ڈیفینیٹلی دلواتی ہے کیونکہ ان کے ابو ہیں. اور ان کی امی نے اگر آگے رشتہ کر لیا ہے, نکاح کر لیا ہے, تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اب پچھلے ان کے رشتے ختم ہو چکے ہیں ستارہ کے اور آگے اگلے والے کو ابو کہنا ہے. اس کے لیے وہی یاسین اس کے ابو ہیں, بھی اس کے ابو, اور اس کی ماں کے ہسبینڈ ہیں. ٹھیک ہے, وہ دنیا میں ہوتے, ڈیورس لی ہوئی ہوتی تو پھر اور طرح کے معاملات ہیں. اس وقت وہ ان کی میرج اینیورسری کرتی تو آپ بات کر سکتے تھے. ابھی اس کے ابو دنیا میں نہیں ہیں, ابو دنیا سے گئے تو ان کی امی اور ان کے ابو کا رشتہ ٹوٹا ہے. تو وہ اپنے ابو کی اور امی کی میرج اینیورسری کر سکتی ہے. اور جن لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے ان کو تو چاہے بھائی جی یہ نا سیدھے درخت کے ساتھ الٹا بھی لٹک جائے نا, تو ان لوگوں نے تنقید ضروری کرنی ہے. ابھی سلمہ کے نے جو ویڈیو پرائیویٹ کی ہیں اس کی وجہ سے بھی پھر ستارہ اور اس کے سے محبت کرنے والے لوگوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے کہ سلمہ جب بھی ویڈیو پرائیویٹ کرتی ہے یہ لوگ جو ہیں اسے تانے دینے لگ جاتے ہیں, اسے برا بھلا کہنا شروع کر دیتے ہیں. وہ ویڈیو پھر جو ہے وہ پبلک کر دیتی ہے. تو اس میں نقصان کس کا ہے؟ کیا آپ بتائیں کس کا نقصان ہے؟ اس نے اپنا دیکھنا ہے, اپنے خاندان کا دیکھنا ہے, یا ستارہ کی آڈینس کا دیکھنا ہے؟ اس نے اپنی ماں کی کرنی ہے رسپیکٹ, اس نے اپنی ماں کی بات ماننی ہے, یا یہ دنیا کیا کہے گی؟
تو اس طرح نہیں معاملات چلتے. اگر اس سائڈ پر آپ کہیں کہ جی کوئی بات نہیں ہے, اس سائڈ پر آپ کہیں نہیں جی سارا کچھ ہی غلط ہو رہا ہے, تو یہ پھر ہر انسان کے اپنا پوائنٹ آف ویو ہو سکتا ہے. تو خیر یہی تھے ابھی تک کے معاملات تو کافی ہیں جن پر میں بات کر سکتا ہوں, لیکن ابھی جو ہے وہ میں نے جتنا بولنا تھا بول لیا ہے. ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک, چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. السلام علیکم.